मेरा महरम इश्क सीज़न 2 मुसन्फ़ा महर नूर। किस्त नंबर 8। कुछ दिन मज़ीद सरक चुके थे। हुनैन अपने पेपर्स में बिज़ी हो चुकी थी, तो इस वजह से नैना नीचे वाले गेस्ट रूम में शिफ्ट हो गई थी। हुनैन सारी रात जाग कर पढ़ती थी और लाइट ऑन होने की वजह से नैना सो नहीं पाती थी। आज उसका आखिरी पेपर था। वो अपना पेपर देती हुई एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकली थी। पार्किंग की तरफ आई तो वहाँ पहले से ही जोहान उसका इंतज़ार कर रहा था। उसे देखकर वो मुस्कुराई। जोहान के चेहरे पर भी मुस्कुराहट उभरी। कैसा पेपर हुआ? उसने मुस्कुराकर हुनैन को अपने साथ लगाया। बहुत अच्छा लाला। उसके चेहरे पर इस वक्त आरज़ी ही सही लेकिन खुशी थी। उसे खुश देखकर जोहान को भी अच्छा लगा। चलो फिर चलते हैं। हुनैन ने सर हिलाया। वो ड्राइविंग सीट पर बैठा। हुनैन भी गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर फ्रंट सीट पर बैठ गई। गाड़ी सड़क पर रवा दवा थी। वो मुस्कुराकर बाइक के नाज़र देख रही थी और खुश हो रही थी। आखिरकार वो अपनी इंटर की पढ़ाई करने में कामयाब रही। कुछ माह बाद रिज़ल्ट आएगा, फिर वो यूनिवर्सिटी जाएगी। वो मज़ीद कामयाब होगी। वो अपनी सोचों में उलझी हुई थी जब गाड़ी रुकी। हुनैन होश में आई। क्या हुआ लाला, आपने यहाँ गाड़ी क्यों रोक दी? उसने आसपास देखा। वो भी सड़क पर ही थे। अब तक गाड़ी गांव में एंटर भी नहीं हुई थी। कुछ नहीं, मैं सोच रहा था कि क्यों ना दोनों बहन भाई आज अच्छा सा लंच करें। सुहान ने मुस्कुराते हुए कहा। हुनैन ने भी सर इस बात में लाया। वो दोनों गाड़ी से बाहर निकले। सुहान ने गाड़ी लॉक की, फिर उसके साथ वो रेस्टोरेंट की जाने बढ़ा। सुहान ने एक कॉर्नर वाला टेबल सेलेक्ट किया। दोनों वहाँ बैठ गए। सुहान ने मेन्यू कार्ड उसे पकड़ाया। चलो आज तुम्हारी पसंद का कुछ खाते हैं। हुनैन खिलखिला कर हंस पड़ी। आपको पता तो है मैं हर चीज़ खा लेती हूँ, आप जो मर्ज़ी ऑर्डर कर लें। वो आज काफ़ी पुरसुकून नज़र आ रही थी। शायद पेपर्स की टेंशन से रिलैक्सेशन मिली थी, इसलिए उसके चेहरे पर काफ़ी शादाबी थी। शायद ही जोहा ने आज से पहले उसे मुस्कुराते हुए देखा हो। ओके ठीक है, तो फिर पुलाव ऑर्डर कर लेते हैं और साथ चिकन कढ़ाई। जोहान ने मुस्कुराकर कहा तो उन्होंने सर इस बात में लाया। उसने वेटर को आवाज़ दी। 2 मिनट बाद वेटर हाजिर था। अब जोहान उसे ऑर्डर लिखवा रहा था। वेटर सर हिलाता हुआ चला गया। और है ना, बताओ सब ठीक है? जोहान आहिस्ता आहिस्ता मौजू की तरफ आ रहा था। हाँ लाला, सब ठीक है। जोहान ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। हुनैन ने कंधे झुकाए जैसे कह रही है वो देख लें। हना, मैं तुम्हारा भाई हूँ। कभी ये मत समझना कि तुम्हारा सिर्फ हैदरी भाई है। मैं राइम और अलान, हम तीनों भी तुम्हारे ही भाई हैं। और यकीन करो हमारी माएँ अलग हो सकती हैं मगर हमारा खून एक है। अगर कभी तुम्हें महसूस हो कि तुम्हें एक बड़े भाई की सहारे की ज़रूरत है तो बिला झिझक हमें बता सकती हो। मुझे नहीं तो राइम को नहीं तो मुझे, जिसके साथ भी तुम ज़्यादा इजी रहो। इस पर जोहान काफ़ी संजीदा बा। हुनैन ने उलझी हुई निगाहों से उसे देखा। समझ रही हो ना? जोहान ने तस्दीक चाही। हुनैन ने इस बात में सिर हिलाया। कोई भी मसला परेशान करे तो उसे अपने से बांट लेना चाहिए। जानती हो, जब इंसान अंदर ही अंदर अपनी तकलीफ़ दबाता है तो वो तकलीफ़ उसे अंदरूनी तौर पर ख़त्म करने लगती है। हुनैन की मुस्कुराहट सिमटने लगी थी। अब उसे जोहान की बातें परेशान कर रही थी। हम सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं। तुम हमारे लिए बहुत ख़ास हो। मेरी सगी कोई बहन नहीं है, मगर तुम मेरे लिए सगी बहनों से बढ़कर हो। मैंने तुम्हें सिर्फ बहन समझा ही नहीं, तुम्हें बहन माना भी है। ठीक है, मैं तुम्हारा महरम नहीं हूँ, लेकिन मेरे लिए तुम बहुत ख़ास हो। वैसे अब भाइयों वाला मान बख्श रहा था। हुनैन की आंखों में नमी उभरने लगी। उसने इस बात में सिर हिलाया, बिल्कुल किसी नन्ही बच्ची की तरह। आलम चाचू, हाला फुफ्फो, सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं। अगर कोई मसला है तो तुम हमसे शेयर करो, हमें बताओ, हम उसे फ़िक्स कर लेंगे। लेकिन इस तरह अंदर ही अंदर घुट घुट कर मरना हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हुनैन हुनैन को बस इज़्तिराब महसूस हो रहा था। तुम्हारी उम्र अभी सिर्फ 18 साल है। जानती हो, इतनी सी उम्र में स्ट्रेस और टेंशन से बेहोश होना ये नॉर्मल नहीं है। हुनैन, डॉक्टर्स ने कहा था अगर तुम इससे ज़्यादा टेंशन बर्दाश्त करती तो तुम्हारा नर्वस ब्रेकडाउन हो जा सकता था। जानती हो इसमें क्या होता है? इसमें इंसान मौत के मुंह में चला जाता है। सुहान एक एक लफ्ज़ नरमी और शाइस्तगी से अदा कर रहा था। वो इसे समझाना चाहता था कि ना कि परेशान करना। तुम्हें कोई भी परेशानी है तो मुझसे बांटो। हम इस वक्त खुली फ़िज़ा में बैठे हैं। ना ही ये हवेली का कोई माहौल है, ना ही कोई तुम्हें रोकने वाला है। तुम मुझे अपना दोस्त समझ सकती हो। अपना हर एक गम मुझसे बांट सकती हो। हुनैन अपनी भीगी आंखें बहुत मुश्किल से साफ़ कीं। ऐसी तो कोई बात नहीं है लाला। उसने बहुत मुश्किल से मुस्कुराने की कोशिश की। जोहान बस अफसोस में सर हिलाकर रह गया। जोहान बस अफसोस से उसे देख कर रह गया। क्या तुम्हें असखान ने कुछ कहा था? कोई बात है तो मुझे बताओ प्लीज़, है ना? गम बांटो, इससे तुम्हें सुकून मिलेगा। वो चाहता था हुनैन अपनी तकलीफ़ अंदर ही अंदर ना दबाया। असखान के नाम पर हुनैन चाहकर भी खुद पर ज़ब्त नहीं कर पाई और आंखों से आंसू बहते गालों पर फिसलने लगे। उसके चेहरे पर भी तकलीफ़ के तासुरात नुमायाँ हो चुके थे। यही तो बात है लाला, वो कुछ कहते ही नहीं हैं। मुझसे बात करना, मेरी शक्ल देखना उन्हें पसंद ही नहीं है।
इस बार वो बोली तो उसका लहजा बहुत टूटा बिखरा हुआ था। तुम मुझे सारी बात बताओ, असल बात है क्या? क्योंकि तुम जानती हो मैं 4 साल से यहाँ नहीं था, इन 4 सालों में काफ़ी कुछ बदला है। मैं सारा मसला ठीक करना चाहता हूँ। जहान ने उसे हौसला दिया तो फिर उन्हें सारी बातें बताती गई। असखान का रवैया, यहाँ तक कि उसके मरने की बात कहना, आंसू पलकों की बार तोड़ते उसका सारा चेहरा गीला कर चुके थे और जहान सबसे बैठा था। उसे असखान जैसे समझदार इंसान से ये उम्मीद नहीं थी। जहान ने टिश्यूज़ की तरफ बढ़ाया। फ़िक्र मत करो, मैं इस मसले को अपने तरीके से फ़िक्स कर लूँगा। मगर हुनैन ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया। नहीं लाला, मैं नहीं चाहती आप इनसे इस बारे में कोई बात करें। हर इंसान अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजारने का हक़ रखता है। अगर वो मेरे साथ नहीं रहना चाहते तो इट्स ओके, मुझे कोई मसला नहीं है। और जहाँ तक रही बात मोहब्बत की, तो मोहब्बत अच्छी लड़कियों को भी हो जाती है। अपने महरम से मोहब्बत होना मेरे ख़्याल में कोई जुर्म नहीं। और बड़ी मामा ही कहती थीं कि मैं ये मोहब्बत कर सकती हूँ, लेकिन अगर वो शख्स नहीं चाहता मैं इसके आसपास भटकूं तो मैं अपनी इस ज़ात को इससे बहुत दूर कर लूँगी। वो छोड़ दें मुझे, उनकी खुशी खातिर मैं सब कुछ सह लूँगी। उसने अपने दिल पर पत्थर रखकर ये बात कही थी। सिर्फ वही जानती थी, वरना ज़ोहर उसकी आंखों की तकलीफ़ देख सकता था। इस खानशाह से अलग होना ही सुहानी रूह था, तो वो तो बचपन से उसके नाम के साथ मंसूब थी। मोहब्बत कुर्बानी मांगती है लाला, और जो कुर्बान ना कर सके फिर उससे इसमें मोहब्बत करने का हौसला ही कैसे हो सकता है? वो नैनशाह थी, उसके पास बहुत बड़ा दिल था। सुहान तो बस तकलीफ से आंखें लिए उसे देख कर रह गया। तुम कैसे अपने शौहर से डिसोन हो सकती हो हुनैन? उसे दिली अफसोस हुआ। लाला, किसी की ज़िंदगी में ज़बरदस्ती दाखिल नहीं हुआ जाता, ये मैं जान चुकी हूँ। मैं हाला शाह की बेटी हूँ, और वो हाला शाह जो अपनी मोहब्बत कुर्बान करना जानती थी। वो अलग बात थी कि मेरे बाबा इनसे मोहब्बत करते थे, इस वजह से वो एक हो गए, मगर हर हाला की किस्मत में आलम शाह नहीं होता। उसने किस कदर तकलीफ़ और करब से कहा था, ये ज़हान महसूस कर सकता था। आप प्लीज़ कोई बात मत कीजिएगा, मैं किसी किस्म का तमाशा नहीं करना चाहती। मैं सिर्फ अपनी ज़ात पर तवज्जो देना चाहती हूँ। बहुत भाग चुकी मैं इस शख्स के पीछे। वो तो मेरा चेहरा देखने का भी रवादार नहीं। मैं ठीक हूँ, ठीक हूँ। मैं ख़ुद को फ़िक्स करने की कोशिश कर रही हूँ। आप बस भूल जाएं कि मैंने आपसे ऐसे कोई बात की है। सालों पहले कुछ ऐसे अल्फाज हाला ने इस्लाम शाह से कहे थे, और आज सालों बाद उसकी बेटी दूसरे इस्लाम शाह से ये बात कह रही थी। वो वाकई हाला शाह की बेटी थी, जो अपनी मोहब्बत कुर्बान कर सकती थी। हाँ, तब बात अलग थी कि आलम ने कभी समरा से मोहब्बत नहीं की थी, मगर इस बार बात अलग है। इसगान को हुनैन पसंद नहीं, और ये बात साफ थी। जहान ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। ठीक है, चलो खाना तो खाओ। उनका खाना आ चुका था। हुनैन भी जैसे कुछ पुरसुकून हुई। वाकई अपना गम बांटना अच्छा लगता है, मगर दिल पर बोझ बढ़ने लगा था। वो दोनों इस वक्त तीसरे फ्लोर के टेरेस पर खड़े थे, और नैना काफ़ी बना कर लाई थी। एक कप उसने असगान को थमाया और दूसरा अपने हाथ में पकड़ा। असगान मुंडेर के पास खड़ा था, जो नैना झूले पर बैठी थी। वैसे असगान, तुम्हारे फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं? वो न जाने क्या जानना चाह रही थी। असगान, जो अपनी सोचों में उलझा था, चौंक कर ख्यालों से बाहर निकला। तुम्हें बताया तो था, मैं बाबा की तरह वकील बनना चाहता हूँ। उसकी आंखों में चमक थी, होंठ पर मध्यम सी मुस्कान नमदार हुई। नैना सर हिलाती हुई झूले से उठी और उसके पास ही मुंडेर पर आकर खड़ी हो गई। हाँ, वो तो समझ गई, लेकिन मैं तुम्हारे फ्यूचर प्लान यानी कि शादी के बारे में पूछ रही हूँ। असगान कुछ हैरत से डूबा नैना की तरफ देखा। तुम ये सब क्यों पूछ रही हो? फ़िलहाल मैं अपने करियर पर फोकस करना चाहता हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि इस टॉपिक पर अभी भी कोई बात करने की भी ज़रूरत है। वो अचानक ही संजीदा हुआ था, मुस्कुराहट सिमट गई थी। नैना तो बस उसे देख कर रह गई। तुम हर वक्त इस टॉपिक से क्यों भागते हो? वो जैसे जान लेना चाहती थी। मेरा नहीं ख्याल है ना कि हमें अभी इस टॉपिक पर बात करनी चाहिए। अभी मेरी उम्र पढ़ाई करने की है, ना कि शादी और फैमिली के बारे में सोचने की। उसका लहजा आहिस्ता आहिस्ता सख्त हो रहा था। नैना ने एक तकलीफ ज़दा नज़र उस पर डाली। लेकिन तुम कभी ना कभी तो शादी करोगे। बस मैं जानना चाहती हूँ, तुम किससे शादी करोगे? इस सवाल पर रज़कान ने बहुत गहरी नज़रों से उसे देखा। जैसे नैना समझ गई, उसने अपनी बात की वजाहत की। मैं सीधी और दो टक बात करूँगी असखान। मैं अब्रॉड में रहती हूँ, मेरा दिमाग भी खुला है और ओपन माइंड लड़की हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि मोहब्बत का इजहार करने में कोई शर्म है। मुझे तुम अच्छे लगती हो, और मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ। हम अच्छे दोस्त हैं। क्या तुम फ्यूचर में कभी मेरे साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहोगे? उसके ऐसे सवाल पर असगान की आंखें हैरत से पूरी फैल गईं। उसे शायद नैना से ये उम्मीद नहीं थी। देखो नैना, हर मर्द औरत का रिश्ता सिर्फ मोहब्बत नहीं होता। हम दोनों बातें करते हैं, साथ वक़्त वक़्त गुजार लेते हैं, इसका मतलब ये नहीं तुम मेरी ज़िंदगी में इस तरह शामिल हो सकती हो। हम दोस्त हैं और हमेशा दोस्त ही रहेंगे। इससे बढ़कर कोई रिश्ता हमारे दरमियान नहीं हो सकता। और नैना की आंखों की जोत बुझ गई। उसे असगान से इस कदर साफ कोई की उम्मीद नहीं थी। लेकिन हम अच्छे दोस्त हैं, एक दूसरे को समझते हैं। उसने कुछ तकलीफ से कहा।
سمجھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان شادی ہی کر لے. شادی کوئی مذاق نہیں ہے، یہ ساری زندگی کا سوال ہے. تم صرف ایک اچھی دوست ہو، ایسے زیادہ کچھ نہیں سمجھتا. نینا کو بھی نہیں تھی وہ اس کا دل اتنی آسانی سے توڑ دے گا. آخر کیوں؟ کوئی وجہ بھی تو ہو. مجھ میں کیا برائی ہے؟ آنسو اس کی آنکھوں سے بہتے ہوئے گالوں کو بھگونے لگے. تمہارے اندر کوئی برائی نہیں ہے، لیکن میں وہ انسان نہیں ہوں جس کے ساتھ تم ساری زندگی گزار سکو. میں بہت انٹروورٹ ہوں. مجھ سے کسی قسم کی محبت کی امید تو ہرگز مت رکھنا، کیونکہ افغان شاہ کسی سے محبت نہیں کرتا. محبت جیسی کمزوریاں کمزور لوگ پالتے ہیں، اور میں کمزور نہیں ہوں. اس نے کافی کا کپ ٹیبل پر رکھا. اچھا، تو میرے علاوہ تم پھر اس حنین سے شادی کرو گے؟ اس بار وہ کچھ درستی سے پوچھ رہی تھی. اسخان کے چہرے پر بیزاریت نمودار ہوئی. تمہیں کتنی بار کہا ہے اس کا ذکر مت کیا کرو. اسخان بھی غصے میں آیا. نہیں، آج مجھے بتا ہی دو. تم وہ تو بچپن سے تمہارے نکاح میں ہے، وہی ہوگی تمہاری فیملی کا فرسٹ آپشن، ہے نا؟ اس کے اندر جلن کی لہریں دوڑی تھیں. اس کی گہری بھوری آنکھیں غصے سے لال ہو رہی تھیں. نہ جانے کیوں سے حنین سے اس وقت نفرت ہوئی. آخر ہے کیا حنین میں جو مجھ میں نہیں ہے؟ وہ ڈمب ہے، اسے نہ پہنے اوڑھنے کی تمیز ہے، نہ بات کرنے کی. بتا ہی دو، آخر اس میں ایسا کیا ہے؟ میں اس سے زیادہ خوبصورت ہوں. اس بار اس کے لہجے میں غرور تھا. اسخان نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا. تمہاری سوچ کتنی نیگیٹو ہے نینا. ہم اچھے دوست ضرور ہیں، ہماری سوچیں ملتی ہیں، ہمارے آئیڈیاز ملتے ہیں، مگر ہمارا کلچر نہیں ملتا. تم نے کبھی اپنا حلیہ دیکھا ہے؟ تمہارے گلے میں دوپٹہ نام کبھی نہیں ہوتا. تم کپڑے بھی ویسٹرن پہنتی ہو. میں نے کبھی کوئی اعتراض نہیں کیا. ہمارے گھر میں میرے علاوہ بھی 3 جوان لڑکے ہیں. یہ تو ہماری حویلی کی تربیت ہے کہ انہوں نے اپنی کسی بھی کزن کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھا. اگر تم اس حلیے میں سڑک پر نکلو تو تمہارے آس پاس بھیڑیوں کا جھنڈ لگ جائے گا جو ہر وقت عورت کو نوچنے کے لیے تیار بیٹھے رہتے ہیں. کم سے کم میں ایسی بیوی نہیں چاہتا جو آزاد خیال ہو، آزاد ملک میں جوان ہوئی جو جس میں حیا ہی نہ ہو. حیا صرف سوچ اور نظروں میں نہیں ہوتی، حیا پہننے اور اوڑھنے میں بھی ہوتی ہے. اسخان نے نرمی اور شائستگی سے ایک ایک لفظ ادا کیے. نینا کو سمجھانا چاہا اور نینا کا چہرہ ذلت کے احساس سے سرخ پڑا. اوہ، تمہیں آپ سمجھی. تم سارے مرد ہوتے ہی ایک جیسے ہو. دوستی ہم جیسی بولڈ لڑکیوں کے ساتھ رکھتے ہو، مگر بیوی تم لوگوں کو 7 پردوں میں چھپی ہوئی چاہیے ہوتی ہے. اس بار وہ کچھ غصے سے چلائی، مگر اسخان پر سکون تھا. اگر میں یہ چاہتا ہوں کہ میری بیوی کسی غیر مرد کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھے تو اس میں حرج کیا ہے؟ کم سے کم میری زندگی میں آنے والی عورت کسی غیر مرد کے گلے تو نہ لگی ہوگی. اس کے الفاظ تھے یا پگھلتا وسیسہ جو نینا کے کانوں میں اترا. اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی یونیورسٹی گھومی. وہ تو اپنے ہر ایک میل فرینڈ سے گلے لگ جاتی تھی، اور یہ بات اس نے خود اسخان کو بتائی تھی. نینا کے چہرے کا رنگ سفید پڑا. وہ اسخان کے قریب ہوئی. وہ سب لڑک پن تھا اسخان. میں وعدہ کرتی ہوں تمہارے لیے خود کو بدل لوں گی. بس تم اس حنین کو چھوڑ دو. میں تمہارے لیے ساری دنیا بھی تباہ کر سکتی ہوں. تم اس حویلی میں صرف ایک میرے اپنے ہو. اس طرح مت کرو. میں تمہارے لیے خود کو بدل لوں گی، اچھے کپڑے پہنوں گی جیسے اس حویلی کی تمام لڑکیاں پہنتی ہیں. تم مجھ پر یقین کر سکتے ہو. اس کے الفاظ میں جنون تھا. اسخان کو جو اس وقت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی. ایسا نہیں ہوتا نینا. اگر آپ کو کسی کی خاطر خود کو بدلنا پڑے، یہ محبت نہ ہوئی، یہ خود غرضی ہوئی. اگر مجھے تم سے محبت ہوتی تو میں تمہیں ایسے ہی قبول کرتا جیسے تم ہو، لیکن میں تم سے محبت نہیں کرتا. تمہارا اور میرا ایک ساتھ کوئی فیوچر نہیں ہے. اس لیے بہتر ہے کہ اپنے دماغ سے مجھے نکال دو. اور ان سب کی وجہ کوئی حنین نہیں ہے. اگر حنین کا کوئی وجود نہ بھی ہوتا تو بھی میں کبھی تمہارا نہیں ہوتا. اسخان نے گویا اسے حقیقت میں لاپٹ کھا. اس کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے تھے، مگر وہ ایسا ہی تھا، دلوں کو توڑنے والا. تمہارے بابا بتا رہے تھے تمہاری پھپھو نے اپنے بیٹے کے لیے تمہارا ہاتھ مانگا ہے. بہتر ہے اس بارے میں غور کرو اور ہاں کر دو، کیونکہ ہم صرف دوست ہیں. اس سے آگے کچھ مت سوچنا. سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ ٹیرس سے باہر نکل گیا. پیچھے نینا نے اتنے غصے سے وہ کپ اٹھا کر اتنی زور سے زمین پر مارا کہ وہ کرچی کرچی ہو گیا. وہ چیخ چیخ کر اپنا غصہ باہر نکالنا چاہتی تھی، لیکن برداشت کر گئی. وقت کا کام ہے گزرنا، اور وقت گزرتا رہا. نینا اس دن کے بعد ہی واپس چلی گئی تھی. وہ اسخان سے ناراض ہو چکی تھی. اسخان نے بھی دوبارہ اس سے کوئی بات کرنے کی کوشش نہیں کی. جس طرح کا وہ خود تھا، اس حساب سے نینا کا اس سے دور جانا ہی بہتر تھا. نینا کا رزلٹ آ چکا تھا. وہ اچھے نمبر سے پاس ہوئی تھی اور پھر اس نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیا تھا. حویلی کے ماحول میں ایک بار پھر کچھ وقت کے لیے سکون آ گیا تھا، جس سے سب پرسکون ہو گئے تھے. مگر یہ سکون کتنے عرصے کے لیے تھا کوئی نہیں جانتا تھا. رانیہ اپنے کمرے میں بیٹھی بکس کھولے پڑھائی کر رہی تھی جب دروازہ نوک ہوا، اور 2 منٹ بعد رائم نے کمرے میں جھانکا. میں اندر آ جاؤں؟ اس نے مسکرا کر پوچھا. رانیہ نے فوراً اس بات میں سر ہلایا اور وہ کمرے میں داخل ہوا. اسے دیکھ کر رانیہ کی آنکھوں میں محبت اتر آئی. رائم اس کے پاس آیا جو اب کرسی سے اٹھ کر کھڑی ہو چکی تھی. آنکھیں بند کرو، تمہارے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں. رائم کی بات پر رانیہ کی آنکھوں میں خوشگوار حیرت ابھری. کیا لائے ہیں؟ اس نے تجسس سے پوچھا، مگر رائم نے نفی میں سر ہلایا.
کہا نا آنکھیں بند کرو۔ رانیہ نے آنکھیں بند کر لیں۔ رائم اس کے بہت پاس آ کر کھڑا ہوا، پھر اپنی جیب سے ایک جیولری باکس باہر نکالا۔ اس میں ایک پینڈنٹ تھا۔ اس نے وہ پینڈنٹ نکال کر رانی کے گلے میں ڈالا۔ اپنے گلے پر کچھ محسوس کرتی رانیہ بند آنکھوں سے مسکرائی تھی۔ رائم اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا، پھر ہک لاک کی۔ وہ اس کے اتنے پاس تھا کہ رانیہ کی پشت رائم کے سینے سے ٹکرا رہی تھی، تو وہیں اس کے پرفیوم کی خوشبو رانیہ کے حواسوں پر چھا رہی تھی۔ وہ سختی سی آنکھیں میچ گئی۔ رائم اس کے کان کے پاس جھکا۔ یہ تمہارا 17ویں سالگرہ کا تحفہ ہے۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو میری جان۔ اس کی محبت بھری سرگوشی پر رانیہ نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھولیں۔ آنکھوں میں اتنی بے یقینی تھی شاید ساری زندگی نہ آئی ہو۔ وہ رائم کی طرف پلٹی۔ آپ کو میری سالگرہ یاد تھی؟ رائم نے اس بات پہ سر ہلایا۔ تمہیں کیا لگا تھا میں تمہارا اتنا اسپیشل دن بھول سکتا ہوں؟ اس کی آنکھوں میں محبت کے جگنو تھے جس نے رانیہ کو اندر تک سرشار کیا۔ تھینک یو سو مچ۔ وہ مسکراتی ہوئی شیشے کے پاس کی اور جیسے وہ لاکٹ دیکھا تو رانیہ کی آنکھوں میں خوشی سے نمی ابھر آئی۔ اس نے بے یقینی سے پلٹ کر رائم کو دیکھا۔ آپ کو یاد تھا؟ اس کی آنکھوں میں کتنی حیرت تھی، یہ رائم دیکھ سکتا تھا۔ بالکل، تم نے فرمائش کی تھی۔ تمہیں کیا لگا تھا میں بھول جاؤں گا؟ اس نے کندھے اچکائے، مگر رانیہ اتنی خوش تھی شاید ساری زندگی وہ خوشی محسوس نہ ہوئی ہو۔ رائم اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا تو وہ بے ساختہ آگے بڑھ کر اس کے گلے لگ گئی۔ تھینک یو سو مچ، آپ بہت بہت اچھے ہیں۔ فرد اس بات سے اس کی آواز بھیگ گئی۔ وہ دوبارہ سیدھی ہوئی، مسکرا کر شیشے میں اپنے گلے میں لاکٹ کو دیکھ رہی تھی جس پر رائم لکھا ہوا تھا۔ اسے یاد آیا کچھ ماہ پہلے عنایا اور رائم کی 21ویں سالگرہ تھی۔ اس دن زوہان نے عنایا کو اپنے نام کا لاکٹ گفٹ کیا تھا۔ کتنے ہی پل رانی حسرت سے اس کے گلے میں وہ لاکٹ دیکھ کر رہ گئی۔ رائم کافی دیر سے اس کی آنکھوں میں حسرت دیکھ رہا تھا۔ کیا بات ہے نیا ایسا کیا دیکھ رہی ہو؟ کیا بات ہے نیا ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ وہ اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا۔ رانی نے لاڈ سے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ وہ دیکھیں، وہ لاکٹ عنایا کے گلے میں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ پلیز مجھے بھی ویسا ہی چاہیے، آپ کے نام کا۔ اس کا بازو ہلا کر فرمائش کرتے ہوئے اس وقت ننھی بچی لگ رہی تھی۔ رائم چاہ کر بھی اپنی مسکراہٹ ضبط نہیں کر پایا۔ رانیہ کو وہ اتنا پسند اس لیے آیا تھا کیونکہ ایسا ہی ایک لاکٹ مشل کے گلے میں بھی ہوتا تھا۔ پلیز آپ ہی مجھے لا کر دیں گے نا؟ مجھے آپ سے ہی چاہیے۔ اس کے لہجے میں لاڈ تھا، آنکھوں میں مان تھا۔ رائم نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ اوکے، میں تمہیں گفٹ کر دوں گا۔ اور رانیہ کتنی پل خوشی سے یاہو کے نعرے لگاتی رہ گئی اور آج رائم نے اس کی خواہش پوری کر دی تھی۔ وہ اس سے بھی ویسا ہی ایک لاکٹ گفٹ کر چکا تھا۔ یہ بہت خوبصورت ہے، گولڈن خالص سونے کا لاکٹ جس پر عین درمیان میں اسٹائلش انگلش میں حروف میں رائم لکھا ہوا تھا۔ وہ رانیہ کی سفید گندمی رنگت پر کھل ہی اٹھا تھا۔ اسے اتنا خوش دیکھ کر رائم بھی مسکرا اٹھا۔ خوشی لاکٹ کی نہیں تھی، خوشی تو اپنی خواہش پوری ہونے کی تھی جو رائم نے پوری کر دی تھی۔ واپس اس کی طرف پلٹی، پھر اس کے بازو پر سر ٹکایا۔ رائم نے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور رانیہ کی جسم میں سنسناہٹ سی دوڑ اٹھی۔ اس لمس میں عقیدت تھی، محبت تھی، عزت تھی۔ رانیہ کو سکون محسوس ہوا۔ جب تک میں زندہ ہوں تمہاری ہر تکلیف میری، تمہاری ہر خواہش پوری کرنا میرا فرض ہے، آہستہ آواز میں کہتے اس نے رانیہ کو دوبارہ اپنے ساتھ لگایا۔ تھینک یو سو مچ۔ رانی نے ایک بار پھر شکریہ ادا کیا۔ رائم نے نفی میں سر ہلایا۔ آج کے بعد ہمارے درمیان یہ کوئی تھینک یو نہیں ہوگا، اور وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ چلو اب تم اپنی پڑھائی کرو، میں چلتا ہوں۔ رائم نے فوراً وہاں سے نکل جانا چاہا۔ اگر وہ زیادہ دیر اس کے پاس رہتا تو رائم کا دل ڈگمگا جاتا۔ رانی نے اس بات میں سر ہلایا اور رائم کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ مسکراتی ہوئی دوبارہ بیٹھی اور اپنی پڑھائی کرنے لگی۔ کچھ ماہ بعد اس کے فرسٹ ایئر کے پیپرز تھے۔ پچھلے 2 دنوں سے زوہان کسی ضروری کام کی وجہ سے شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ یہ دن کے 10 بجے کا وقت تھا جب حویلی میں فون آیا کہ عالیہ بیگم یعنی کہ بہروز شاہ کی بیوی انتقال کر گئی ہیں، اس لیے ان سب کو شہر جانا پڑا۔ انہیں کا یونیورسٹی میں ضروری پیپر تھا، اس لیے وہ یونیورسٹی گئی ہوئی تھی، باقی سارے گھر میں ہی تھے۔ 2 دن پہلے ہی نینا دوبارہ چھٹیوں کی وجہ سے حویلی واپس آئی تھی۔ وہ بھی اس وقت حویلی میں موجود تھی، اس لیے وہ سارے چلے گئے۔ وہ جیسی بھی تھی لیکن خاندان کا حصہ تھی، اس لیے سارے خاندان کا جانا ضروری تھا۔ 1 بجے کا وقت تھا جب حالہ نے اذغان کو فون کیا۔ وہ اپنی یونیورسٹی سے نکل رہا تھا جب اس کا فون بجا۔ السلام علیکم پھپھو۔ اس نے مسکرا کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، میری ممانی کا انتقال ہو گیا ہے، اس لیے ہم سب لوگ اس وقت شہر میں ہیں۔ رینو اس وقت یونیورسٹی میں ہے، اس کا ضروری پیپر تھا ورنہ میں اسے چھٹی کروا لیتی۔ پلیز تم آج اسے لے آنا، صرف 1 دن کی بات ہے۔ زوہان شہر میں نہیں ہے اور رائم ہمارے ساتھ ہے، پلیز اتنا کر سکتے ہو؟ پھپھو کے لہجے میں اس وقت ریکویسٹ تھی۔ اس نے دل پر پتھر رکھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے پھپھو، میں اسے لے آؤں گا۔ دوسری طرف حالہ پرسکون ہو گئی۔ شکریہ بیٹا۔ اس نے فون رکھا، پھر اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ وہ ہنین الگ یونیورسٹیز میں پڑھتے تھے اور ایک بار
वो बारह ला की पढ़ाई कर रहा था, इसलिए वो शहर की अलग यूनिवर्सिटी में था, मगर हुनैन सीएस कर रही थी, इसलिए वो अलग यूनिवर्सिटी में थी। वो गाड़ी में बैठा और गाड़ी हुनैन की यूनिवर्सिटी की तरफ बढ़ाई। उसकी आंखों के सामने कुछ दिन पहले का मंजर घुमा। कुछ दिन पहले हाला उसके कमरे में आई थी। दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने ही हाला खड़ी थी। अरे फुफ्फो, आप आए ना। वो साइड हो गया तो हाला अंदर दाखिल हुई। वो सोफे पर आकर बैठी। मैं तुमसे ज़रूरी बात करने के लिए आई हूँ असखान। वो काफ़ी संजीदा थी। जी पप्पो, कहें, मैं सुन रहा हूँ। वो चाहकर भी हाला से बदतमीज़ी नहीं कर सकता था। न जाने क्यों हाला के साथ बात करते हुए उसके लहजे में खुद ब खुद एक नरमी खुल जाती थी, क्योंकि वो मशल की तरह मजबूत दिल की मालिक नहीं थी। हर छोटी छोटी बात हाला के दिल पर लग जाती थी। अभी भी हाला के चेहरे पर कुछ तकलीफ सी थी। मैं बहुत मजबूरी में यहाँ आई हूँ, वरना मैं इस हक़ में नहीं हूँ कि दो लोगों के दरमियान बोला जाए, और वो भी दो लोग जो एक निकाह में बंधे हों। लेकिन देखो असगान, हुनैन मेरी बेटी है। मुझे उसे तकलीफ़ में देखकर तकलीफ़ होती है। उसने हंसना मुस्कुराना छोड़ दिया है। मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अपने हाथ कहो तो वो भी जोड़ती हूँ। तुम अपना रवैया उसके साथ दुरुस्त कर लो। अगर वो तुम्हें पसंद नहीं है मेरी बेटी, तो उसे छोड़ दो, लेकिन ये दोराहे के दरमियान जो तुम उसे लटका चुके हो, ये मत करो। ठीक है, हमारी गलती है। हमने निकाह करवा दिया था। हमें लगा तुम दोनों एक साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार पाओगे, लेकिन हमें उम्मीद नहीं थी तुम इसे पसंद नहीं करोगे। या तो उसे अपना लो, इसके साथ अपना रवैया नरम रखो, या फिर उसे हमेशा के लिए छोड़ दो। मैं जानती हूँ उसे तकलीफ़ होगी, लेकिन कम से कम वो ज़बरदस्ती तुम्हारे सर पर मुसल्लत तो नहीं होगी। हालांकि एक एक लफ्ज़ में तकलीफ़ थी, और ऐस खान का झुका हुआ सर मज़ीद झुक गया। उसे आज पहली बार तकलीफ़ महसूस हुई थी। उसने पप्पो के दोनों हाथ पकड़ लिए। मैं जानता हूँ पप्पो, मैं कुछ सख्त मिजाज हूँ, मगर मैं कोशिश करूँगा आज के बाद आपको शिकायत का मौका ना दूँ। मैं अपना रवैया ठीक रखूँगा। उसने हाला का मान बढ़ा दिया। हाला भी पुरसुकून हो गई। बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी आधी टेंशन दूर कर दी। वो हल्की फुल्की होती कमरे से बाहर निकल गई। उस दिन असखान ने सोच लिया था वो हुनैन को मज़ीद तकलीफ़ ना ही दे तो बेहतर है। ये सब सोचते हुए वो हुनैन की यूनिवर्सिटी में आ चुका था। उसने गाड़ी पार्किंग में पार्क की, फिर हुनैन के डिपार्टमेंट की जाने पड़ा। छुट्टी हुए शायद 1 घंटा गुजर चुका था। वो लेट हो चुका था क्योंकि उसकी यूनिवर्सिटी शहर के एक कोने पर थी और हुनैन के दूसरे कोने में। इसे अक्सर रायमी और सुहान ही पिक करते थे, मगर आज पहली बार असखान यूनिवर्सिटी आया था। वो डिपार्टमेंट में दाखिल हुआ तो डिपार्टमेंट सुनसान था। उसने एक लड़की को रोक कर पूछा, क्या आपने मिस हुनैन शाह को देखा है? लड़की ने इस बात में सिर हिलाया। हाँ, कुछ देर पहले एक प्रोफेसर का पैगाम आया था। उन्होंने हुनैन को यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में बुलाया था। उससे कोई ज़रूरी बात करनी थी, वो वहीं गई है। असगान ने उसका शुक्रिया अदा किया था और लाइब्रेरी की जानिब चल पड़ा। जैसे वो लाइब्रेरी में पहुंचा तो उसने देखा लाइब्रेरी अंदर से लॉक थी। वो हैरान रह गया, ये क्या सीन था। यूनिवर्सिटी काफ़ी सुनसान हो चुकी थी। सारे स्टूडेंट्स घरों को जा चुके थे। अब तो 3 बजने वाले थे। असगान को किसी अनहोनी का एहसास हुआ। उसने फ़ौरन अपनी जेब से चाकू बाहर निकाला और उसे लाइब्रेरी के दरवाजे की होल में डाला। कुछ देर की मेहनत के बाद वो दरवाज़ा खोल चुका था। बिना शोर पैदा किए अंदर दाखिल हुआ। उसके कानों में हुनैन की चीख पड़ी, आह छोड़ो। असगान के चेहरे पर सारा खून सिमट आया। वो फ़ौरन आवाज़ की सिमत भागा था। लाइब्रेरी काफ़ी बड़ी थी। उसकी आवाज़ न जाने किस कोने से आ रही थी। वो जैसे ही शेल्फ डेस्क के पीछे पहुंचा, सामने का मंजर असगान शाह की रूह खींच गया। किसी ने असगान शाह के सीने को कुचला था। नैन, वो अपनी पूरी कुव्वत से चिल्लाया। जारी है।